मैं कर सकता हूँ, मैं नहीं कर सकता, मैं यह सामान नहीं उठा सकता, मैं जा सकता हूँ, शायद मैं नहीं जा सकता। इन सारे शब्दों में इस्तेमाल होने वाले हिंदी के शब्द सकता को अरबी में बोलते हैं यकदर। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं हिंदी के शब्द सकता यानी कि अरबी के शब्द यकदर से जुड़े सारे शब्द, सारे जुमले हिंदी के माध्यम से। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि अगर हमें अरबी में किसी से ये बोलना हो कि कर सकता हूँ यानी कोई काम कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे यकदर सवी। यकदर सवी यानी कि कर सकता हूँ। और अगर हमें अरबी में किसी से ये बोलना और ये कहना हो कि नहीं कर सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे मा यकदर सवी यानी कि नहीं कर सकता। मा यकदर सवी, मा अरबी में और ला अरबी में नहीं को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकता हूँ या फिर कर सकता को कहते हैं। हिंदी में कहेंगे नहीं कर सकता तो उसी को हम अरबी में बोलेंगे मा यकदर सवी। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो या कोई और हमसे ये पूछ रहा हो कि क्या तुम यह कर सकते हो, यानी किसी काम के बारे में कि क्या तुम यह कर सकते हो, तो वह अरबी में बोलेगा माजा अंत हाजा यकदर सवी यानी कि क्या तुम यह कर सकते हो। माजा अंत हाजा यकदर सवी। मज़ा अरबी में क्या को कहते हैं, अंत अरबी में आप, तुम और तुम्हें को कहते हैं, और हाजा अरबी में यह और इससे को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकते हो को कहते हैं। हिंदी में हम जैसे किसी से पूछते हैं कि क्या तुम यह कर सकते हो, उसी को हम अरबी में बोलते हैं माजा अंत हाजा यकदर सवी। हाँ मैं कर सकता हूँ। अगर हमें अरबी में उसका जवाब देना हो और ये बोलना, ये बताना हो कि हाँ मैं कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे अय्वा आना यकदर सवी यानी कि हाँ मैं कर सकता हूँ। अय्वा आना यकदर सवी। अय्वा अरबी में हाँ को कहते हैं, अना अरबी में मैं, मैंने और मुझे को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि हाँ मैं कर सकता हूँ, उसी को अरबी में बोलेंगे अय्वा आना यकदर सवी। और अगर हमें अरबी में उसका जवाब ये देना हो कि नहीं मैं नहीं कर सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे ला आना मा यकदर सवी यानी कि नहीं मैं नहीं कर सकता। ला आना मा यकदर सवी। ला और मा अरबी में नहीं को कहते हैं, अना अरबी में मैं को कहते हैं, फिर मा अरबी में नहीं को कहेंगे, और यकदर सवी अरबी में कर सकता हूँ या फिर कर सकता को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि नहीं मैं नहीं कर सकता, उसी को हम अरबी में बोलेंगे ला आना मा यकदर सवी। अगर ये कहना हो कि हाँ मैं कर सकता हूँ तो कहेंगे अय्वा आना यकदर सवी, और नहीं मैं नहीं कर सकता को कहेंगे ला आना मा यकदर सवी। शायद मैं कर सकता हूँ। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और इस तरह से बोलना हो कि शायद मैं कर सकता हूँ, कोई काम हो शायद मैं कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे मुमकिन आना यकदर सवी यानी कि शायद मैं कर सकता हूँ। मुमकिन आना यकदर सवी। मुमकिन अरबी में शायद को कहते हैं, अना अरबी में मैं को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में कहेंगे कि शायद मैं कर सकता हूँ, उसी को हम अरबी में बोलेंगे मुमकिन आना यकदर सवी। और अगर हमें अरबी में इस तरह से जवाब देना हो कि यकीनन मैं कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे अकीद आना यकदर सवी यानी कि यकीनन मैं कर सकता हूँ। अकीद आना यकदर सवी। अकीद अरबी में यकीनन को कहते हैं, अना अरबी में मैं को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में यकीनन मैं कर सकता हूँ, उसी को हम अरबी में बोलेंगे अकीद आना यकदर सवी। यह काम कर सकते हो अभी। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना और इस तरह पूछना हो, या कोई और हमसे ये पूछ रहा हो कि यह काम कर सकते हो अभी, तो वह अरबी में बोलेगा हाजा शुगुल यकदर सवी अलहिन यानी कि यह काम कर सकते हो अभी। हाजा शुगुल यकदर सवी अलहिन। हाजा अरबी में यह को कहते हैं, शुगुल और अमल अरबी में काम को कहते हैं, और यकदर सवी अरबी में कर सकते हो को कहते हैं, और अलहिन अरबी में अभी को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि यह काम कर सकते हो अभी, उसी को हम अरबी में बोलेंगे हाजा शुगुल यकदर सवी अलहिन।
अभी नहीं कर सकता। अगर हमें अरबी में इसका जवाब देना और ये बोलना हो कि अभी नहीं कर सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे अल-हिन मा यक़दर सवी, यानी कि अभी नहीं कर सकता। अल-हिन मा यक़दर सवी, अल-हिन अरबी में अभी को कहते हैं, मा और ला अरबी में नहीं को कहते हैं, और यक़दर सवी अरबी में कर सकता या फिर कर सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि अभी नहीं कर सकता, उसी को हम अरबी में बोलेंगे अल-हिन मा यक़दर सवी। और अगर हमें अरबी में ये जवाब देना हो कि हाँ कर सकता हूँ अभी, तो हम अरबी में बोलेंगे अयवा यक़दर सवी अल-हिन, यानी कि हाँ कर सकता हूँ अभी। अयवा अरबी में हाँ को कहते हैं, और यक़दर सवी अरबी में कर सकता या फिर कर सकता हूँ को कहते हैं, और अल-हिन अरबी में अभी को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि हाँ कर सकता हूँ अभी, उसी को हम अरबी में बोलेंगे अयवा यक़दर सवी अल-हिन। मैं जा सकता हूँ। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मैं जा सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे आना यक़दर रूह, यानी कि मैं जा सकता हूँ। आना यक़दर रूह, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, और यक़दर रूह अरबी में जा सकता या फिर जा सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में मैं जा सकता हूँ अरबी में बोलेंगे आना यक़दर रूह। और अगर हमें अरबी में ये बोलना हो कि मैं नहीं जा सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे आना मा यक़दर रूह, यानी कि मैं नहीं जा सकता। आना मा यक़दर रूह, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, और मा अरबी में या फिर ला अरबी में नहीं को कहते हैं, और यक़दर रूह अरबी में जा सकता या फिर जा सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में मैं नहीं जा सकता, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना मा यक़दर रूह। मैं पैसे नहीं दे सकता। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये बताना हो कि मैं पैसे नहीं दे सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे आना फुलूस मा यक़दर याती, यानी कि मैं पैसे नहीं दे सकता। आना फुलूस मा यक़दर याती, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, फुलूस अरबी में पैसे को कहते हैं, और मा और ला अरबी में नहीं को कहते हैं, और यक़दर आती अरबी में दे सकता हूँ या फिर दे सकता को कहते हैं। हिंदी में कहेंगे कि मैं पैसे नहीं दे सकता, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना फुलूस मा यक़दर याती। मैं गारंटी नहीं दे सकता। अगर हमें अरबी में किसी बात या किसी सामान के बारे में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मैं गारंटी नहीं दे सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे आना दमान मा यक़दर याती, यानी कि मैं गारंटी नहीं दे सकता। आना दमान मा यक़दर याती, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, दमान अरबी में गारंटी को कहते हैं, और मा और ला अरबी में नहीं को कहते हैं, और यक़दर याती अरबी में दे सकता या फिर दे सकता हूँ को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि मैं गारंटी नहीं दे सकता, अरबी में बोलेंगे आना दमान मा यक़दर याती। मैं झगड़ा नहीं कर सकता। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मैं झगड़ा नहीं कर सकता, तो हम अरबी में बोलेंगे आना जंजाल मा यक़दर सवी, यानी कि मैं झगड़ा नहीं कर सकता। आना जंजाल मा यक़दर सवी, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, जंजाल अरबी में झगड़ा को कहते हैं, और मा यक़दर सवी अरबी में नहीं कर सकता को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि मैं झगड़ा नहीं कर सकता, यानी कि मैं झगड़ेलू नहीं हूँ, मैं झगड़ा नहीं कर सकता, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना जंजाल मा यक़दर सवी, यानी कि मैं झगड़ा नहीं कर सकता। मैं भरोसा नहीं कर सकता हूँ। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मैं भरोसा नहीं कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे आना एतमाद मा यक़दर सवी, यानी कि मैं भरोसा नहीं कर सकता हूँ। आना एतमाद मा यक़दर सवी, अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, एतमाद अरबी में भरोसा को कहते हैं, और मा यक़दर सवी अरबी में नहीं कर सकता हूँ या फिर नहीं कर सकता को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि मैं भरोसा नहीं कर सकता हूँ, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना एतमाद मा यक़दर सवी। मैं गलत नहीं कर सकता हूँ। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और किसी से ये कहना हो कि मैं गलत नहीं कर सकता हूँ, तो हम अरबी में बोलेंगे आना ख़ता मा यक़दर सवी, या फिर यह भी कह सकते हैं कि आना गलत मा यक़दर सवी, यानी कि मैं गलत नहीं कर सकता हूँ। अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, ख़ता या फिर गलत भी अरबी में गलत को कहते हैं, और मा यक़दर सवी अरबी में नहीं कर सकता हूँ या फिर नहीं कर सकता को कहते हैं।
ہیں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں غلط نہیں کر سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے آنا خطا ما یقدر سوی. میں دیری نہیں کر سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور کسی سے یہ کہنا ہو کہ میں دیری نہیں کر سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا تاخیر ما یقدر سوی، یعنی کہ میں دیری نہیں کر سکتا ہوں. انا تاخیر ما یقدر سوی. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. تاخیر عربی میں دیری یا پھر دیر ہو جانے کو کہتے ہیں. ما اور لا عربی میں نہیں کو کہتے ہیں. اور یقدر سوی عربی میں کر سکتا ہوں یا پھر کر سکتا کو کہیں گے. ہندی میں ہم کہتے ہیں کہ میں دیری نہیں کر سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا تاخیر ما یقدر سوی. میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا کذب ما یقدر کلام، یعنی کہ میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں. انا کذب ما یقدر کلام. انا عربی میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. کذب عربی میں جھوٹ اور کذاب عربی میں جھوٹا کو کہتے ہیں. اور ما یقدر کلام عربی میں نہیں بول سکتا ہوں یا پھر نہیں بول سکتا کو کہتے ہیں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا کذب ما یقدر کلام. میں ڈیوٹی نہیں جا سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ میں ڈیوٹی نہیں جا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا دوام ما یقدر روح، یعنی کہ میں ڈیوٹی نہیں جا سکتا ہوں. انا دوام ما یقدر روح. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. دوام عربی میں ڈیوٹی کو کہتے ہیں. اور ما یقدر روح عربی میں نہیں جا سکتا ہوں یا پھر نہیں جا سکتا کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر روح یعنی کہ جا سکتا. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں ڈیوٹی نہیں جا سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا دوام ما یقدر روح. میں چھٹی نہیں کر سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور کسی سے یہ کہنا ہو کہ میں چھٹی نہیں کر سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا اجازہ ما یقدر سوی، یعنی کہ میں چھٹی نہیں کر سکتا ہوں. انا اجازہ ما یقدر سوی. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. اور اجازہ عربی میں چھٹی کو کہتے ہیں. اور ما یقدر سوی عربی میں نہیں کر سکتا ہوں کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر سوی یعنی کہ کر سکتا. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں چھٹی نہیں کر سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا اجازہ ما یقدر سوی. میں دوبارہ نہیں جا سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ میں دوبارہ نہیں جا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر روح، یعنی کہ میں دوبارہ نہیں جا سکتا ہوں. انا مرتانی ما یقدر روح. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. مرتانی عربی میں دوبارہ کو کہتے ہیں. اور ما اور لا عربی میں نہیں کو کہتے ہیں. اور یقدر روح عربی میں جا سکتا ہوں یا پھر جا سکتا کو کہتے ہیں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں دوبارہ نہیں جا سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر روح. میں دوبارہ نہیں آ سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ میں دوبارہ نہیں آ سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر ایجی، یعنی کہ میں دوبارہ نہیں آ سکتا ہوں. انا مرتانی ما یقدر ایجی. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. مرتانی عربی میں دوبارہ کو کہتے ہیں. اور ما یقدر ایجی عربی میں نہیں آ سکتا ہوں کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر ایجی یعنی کہ آ سکتا ہوں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں دوبارہ نہیں آ سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر ایجی. میں دوبارہ نہیں بتا سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی بات یا کسی کام کے بارے میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ میں دوبارہ نہیں بتا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر علم، یعنی کہ میں دوبارہ نہیں بتا سکتا ہوں. انا مرتانی ما یقدر علم. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. مرتانی عربی میں دوبارہ کو کہتے ہیں. اور ما یقدر علم عربی میں نہیں بتا سکتا ہوں کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر علم یعنی بتا سکتا. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں دوبارہ نہیں بتا سکتا ہوں. اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا مرتانی ما یقدر علم. میں تمہیں نہیں بول سکتا ہوں.
اگر ہمیں عربی میں خدا نخواستہ کسی سے یہ کہنا ہو کہ میں تمہیں نہیں بھول سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا انت ما یقدر انسا، یعنی کہ میں تمہیں نہیں بھول سکتا ہوں. انا انت ما یقدر انسا. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. انت عربی میں آپ، تم اور تمہیں کو کہتے ہیں. اور ما یقدر انسا عربی میں نہیں بھول سکتا ہوں یا پھر نہیں بھول سکتا کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر انسا یعنی کہ بھول سکتا. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں تمہیں نہیں بھول سکتا ہوں، اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا انت ما یقدر انسا. میں تمہیں نہیں سکھا سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کام یا کسی بات کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ میں تمہیں نہیں سکھا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا انت ما یقدر علم، یعنی کہ میں تمہیں نہیں سکھا سکتا ہوں. انا انت ما یقدر علم. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. انت عربی میں آپ، تم اور تمہیں کو کہتے ہیں. اور ما یقدر علم، ما یقدر تعلم عربی میں نہیں سکھا سکتا ہوں کو کہتے ہیں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ میں تمہیں نہیں سکھا سکتا ہوں، اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا انت ما یقدر تعلم. میں گاڑی نہیں چلا سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ میں گاڑی نہیں چلا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا سیارہ ما یقدر سوق، یعنی کہ میں گاڑی نہیں چلا سکتا ہوں. انا سیارہ ما یقدر سوق. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. سیارہ عربی میں گاڑی کو کہتے ہیں. اور ما یقدر سوق عربی میں نہیں چلا سکتا ہوں یا نہیں چلا سکتا کو کہتے ہیں. ہندی میں کہیں گے کہ میں گاڑی نہیں چلا سکتا، عربی میں بولیں گے انا سیارہ ما یقدر سوق. اور اگر ہمیں عربی میں یہ بولنا اور یہ بتا رہا کہ میں گاڑی چلا سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے انا سیارہ یقدر سوق، یعنی کہ میں گاڑی چلا سکتا ہوں. انا سیارہ یقدر سوق. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. سیارہ عربی میں گاڑی کو اور یقدر سوق عربی میں چلا سکتا ہوں یا چلا سکتے کو کہتے ہیں. ہندی میں گاڑی چلا سکتا ہوں، اسی کو ہم عربی میں بولیں گے انا سیارہ یقدر سوق. نہیں کر سکتا بند یا پھر بند نہیں کر سکتا، اسے ہم عربی میں بولیں گے ما یقدر سوی تفی، یعنی کہ نہیں کر سکتا بند. ما یقدر سوی یعنی کہ نہیں کر سکتا، اور تفی عربی میں بند کو یا پھر کوئی بھی چیز ہو اسے بند کرنے کو کہتے ہیں. نہیں کر سکتا بند ما یقدر سوی تفی. اور اگر ہمیں عربی میں یہ بولنا ہو کہ کر سکتا ہوں بند تو ہم عربی میں بولیں گے یقدر سوی تفی، یعنی کہ کر سکتا ہوں بند. یقدر سوی تفی. یقدر سوی عربی میں کر سکتا ہوں یا پھر کر سکتا کو کہتے ہیں. تفی عربی میں بند یا پھر بند کرنے کو کہتے ہیں. ہندی میں کہیں گے کہ کر سکتا ہوں بند، عربی میں بولیں گے یقدر سوی تفی. نہیں کر سکتا بند ما یقدر سوی، کر سکتا ہوں بند یقدر سوی تفی. اس کو بولو نہیں کر سکتا. اگر ہمیں عربی میں کسی کام کے بارے میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ اس کو بولو، یعنی دوسرے آدمی کو اس کو بولو نہیں کر سکتا تو ہم عربی میں بولیں گے کلام ہوا ما یقدر سوی، یعنی اس کو بولو نہیں کر سکتا. کلام ہوا ما یقدر سوی. کلام ہوا عربی میں اس کو بولو کو کہتے ہیں، اور ما یقدر سوی عربی میں نہیں کر سکتا کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر سوی یعنی کہ کر سکتا یا پھر کر سکتا ہوں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ اس کو بولو نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتا ہوں، اسی کو ہم عربی میں بولیں گے کلام ہوا ما یقدر سوی. شاید میں نہیں آ سکتا ہوں. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ شاید میں نہیں آ سکتا ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے ممکن آنا ما یقدر ایجی، یعنی کہ شاید میں نہیں آ سکتا ہوں. ممکن آنا ما یقدر ایجی. ممکن عربی میں شاید کو کہتے ہیں. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں. اور ما یقدر ایجی عربی میں نہیں آ سکتا ہوں یا پھر نہیں آ سکتا کو کہتے ہیں. ما یعنی کہ نہیں، یقدر ایجی یعنی کہ آ سکتا. ہندی میں ہم کہیں گے کہ شاید میں نہیں آ سکتا ہوں، اسی کو ہم عربی میں بولیں گے ممکن آنا ما یقدر ایجی. میں جا سکتا ہوں ادھر سے. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ میں جا سکتا ہوں ادھر سے یا پھر یہاں سے تو ہم عربی میں بولیں گے انا یقدر روح من ہینا، یعنی کہ میں جا سکتا ہوں ادھر سے. انا یقدر روح من ہینا. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، اور یقدر روح عربی میں جا سکتا ہوں کو کہتے ہیں، اور من ہینا عربی میں ادھر سے کو کہتے ہیں. من یعنی کہ سے، ہینا یعنی کہ یہاں یا پھر ادھر.
दवर। हिंदी में हम कहेंगे कि मैं जा सकता हूँ इधर से या फिर यहाँ से, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना यक़दर रूह मिन हिना। मैं काम ढूंढ सकता हूँ। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये बताना हो कि मैं काम ढूंढ सकता हूँ, तो मैं लगता है कि मैं काम नहीं ढूंढ सकता, मैं काम ढूंढ सकता हूँ, तो मैं अरबी में बोलेंगे आना शुगुल यक़दर दवर, यानी कि मैं काम ढूंढ सकता हूँ। आना शुगुल यक़दर दवर। अना अरबी में मैंने और मुझे को कहते हैं, शुगुल अरबी में काम को कहते हैं, और यक़दर दवर अरबी में ढूंढ सकता हूँ या फिर ढूंढ सकता को कहते हैं। हिंदी में मैं काम ढूंढ सकता हूँ, उसी को हम अरबी में बोलेंगे आना शुगुल यक़दर दवर, यानी कि मैं काम ढूंढ सकता हूँ। आज की वीडियो में बस इतना। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।